अल्लाहु अअलमु बिमुरादिही। हैं जी, ये दे माने अल्लाह जानता, अल्लाह के अलावा कोई नबी वली फरिश्ता कोई नहीं। भी हमारे चैनल कारी याकूब फैसलाबादी को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकॉन पर क्लिक करें, जज़ाकअल्लाह। ताकि उन्हें लोगों को भी पता चले कि नबी अगर अपने कोलो बनांदा हुंदा ते दा माना भी दसदा ना। हैं जी, आलिमुल गैब कौन है? अल्लाह। नबी सोने ने आप नहीं बनाया, अरशां वाले ने ये उतारे ने। इन हरूफ दा तर्जमा अल्लाह सोना ही जानदा है। फरमाया जी, तिलका यातुल किताब, ए जड़ी किताब वल्लज़ी उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिकल हक। फरमाया ए तेरे रब दी तरफो जड़ी नाजल की गई है, ये हक नाल सच्ची किताब है, पक्की किताब है। वलाकिन अक्सर नास ला युमिनून, लेकिन अक्सर लोग जानते नहीं ने। अल्लाहु अल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरी अमदिन तरौनहा थुम्म इस्तवा अलल अर्श। फरमाया अल्लाह करीम ने कि अल्लाह ओए जिन्ने आसमाना नु बुलंद फरमाया और बगैर सतूना दे तुसी वेख दे हो, थुम्म इस्तवा अलल अर्श, फिर अल्लाह ताला अर्श बने, अर्श ते मुस्तवी होया। और वसखरा न फरमाया वसखरा शम्स वल कमर, और फिर मुसखर कीता सूरज नु ते चांद नु, कुल्लुय अजरील अजलिम मुसम्मा, सारे दे सारे अपने मुकर्र कीते हुए वक्त चल रहे ने। मजाल किए किसे दी एक सेकंड दा हजारवा हिस्सा भी अगा पिछा कर लवे ते बनाए चल रहे ने। जो हुक्म है ओदे मुताबिक करदे ने, चलदे पैने ना। और इस तो बाद अल्लाह करीम ने जमीन दे तज़करे फरमाए, और एदे अंदर पहाड़ा दे जिक्र, नहरा दे जिक्र, फलां दे जिक्र, और जनाब पानी दा तज़करा। पानी एक है, पानी पानी एक है, और फल किस्मा किस्म दे। हाँ जी, किस्मा फलां दियां मुख्तलिफ ने, फिर जायके भी मुख्तलिफ अल्लाह करीम ने बनाए। वेखो बहुत सारे फरूट जिन्हां दा मिठा जायका है सारियां दा, लेकिन अंगूर दा जायका अलग होएगा, अनार दा अलग होएगा, माल्टे दा अलग होएगा, जनाब मौसमी ते किन्नू दा फरूट दा अलग होएगा। अल्लाह करीम ने केला भी मिठा ते जायका अलग, और पानी ओहो ही पानी ते वो हुई जमीन। देखो जमीन भी एक जैसी, ओनु खुराक भी एक जैसी, कौन जड़ा मुख्तलिफ है तां दे ओ दरख्तां दे जनाब, ओ भी ते बखरे बखरे पहचाना ने, फलां चीज दा दरख्त ते फलां चीज दा दरख्त, अलग अलग मिलते जुलते बनाए। और जैके भी अल्लाह ने मिठा जैका सारे फरूटां दा, ते लेकिन हर एक दा जैका अलग। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इस वास्ते मेरे सोने वीर गल नु समझ दरा, अगे अल्लाह करीम ने फरमाया इन अल्लाह ला युगज्जिरु मा बिकौमिन हत्ता युगज्जिरु मा बिअन्फुसिहिम। अल्लाह उस कौम दी हालत नहीं जे बदलदा जेड़ी कौम आप अपनी हालत ना बदले। व इज़ा अरादल्लाह अल्लाह बिकौमिन सू
ان فلا معدلا. فرمایا اللہ کریم جس قوم نال یعنی اونو سزا دین دا سو میں نہ برائی نہیں تھے منع کرانگے, جس قوم نو سزا دینے دا ارادہ کر لوے, اے جے سو دا میں نہ ایتھے برائی نہیں کرنا, جس قوم نو سزا دین دا ارادہ کر لوے, فلا مردلا پھر انہوں کوئی بھی لوٹا نہیں سکتا موڑ نہیں سکتا. وما لکم من دونہ وال, پھر کوئی بھی انہوں واسطے اللہ دے علاوہ کار ساز نہیں ہوئے گا. ہاں ہاں جے اللہ ارادہ کر لوے عذاب دینے دا, جس قوم تے اگر او قوم اللہ کو معافی منگ لوے تے اللہ تے ٹال سکدا, اللہ دے علاوہ کوئی کار ساز نہیں, کوئی کام نہیں آئے گا. والذی یریکم البرق خوفا وطمعا, اور فرمایا او ذات ویکھدے ہو تسی اے جڑی بجلی ہے, بجلی ہاں جی بجلی کڑکدی ہے, اے خوف اور تما دی امید دلانے واسطے بندے نو ڈر پیدا کرنے واسطے اور تما دی تما واسطے امید لگ جائے. وینشئ السحاب الثقال, اللہ پیدا کردا ہے بادل بڑے بڑے بوجل تے بھاری. اللہ اکبر اللہ, اے ویکھو بادل انہاں دے اندر ٹنا کروڑاں ٹنا دے حساب نال پانی, ویکھو انہاں دے اگر رکاوٹ دے کوئی ایسی چیز نہیں جناب, کوئی ڈاٹ ملی ہوے کو اگر رکاوٹ آ جاوے, ویکھو عام ہی بدلاں دے وچ بدلاں دی کوئی جناب کوئی جسم وی نہیں انہاں دا, رنگ ہی رنگ نظر آندا تے ایڈے بھاری تے وچ ہے جی ٹنا کروڑاں ٹنا دے حساب نال پانی لے کے پھردے نے. اللہ دا حکم ہوندا ہے تے اودے چوں ایک بوند ڈگدی ہے تے جے نہیں تے او پانی کروڑاں ٹنا دے حساب نال اوتھے دا ہوا دے نال ہوا بن کے بکھر جائے. اللہ اکبر اللہ اکبر, اینوں کہندے جے رب. اللہ اکبر اللہ, جیڑا اللہ سونا پیدا کردا ہے بادل بڑے بڑے بھاری تے بوجل, ویسبح الرعد, سورت را دینا, ویسبح الرعد بحمده والملائکۃ من خیفتی, اور اللہ دی تسبیح بیان کر دیئے کڑک. اللہ اکبر, یہ بھی اللہ دی تسبیح بیان کر دیئے اور جناب اللہ دے فرشتے اودے کول ڈر دیا ہویا, کی مطلب اللہ دے فرشتے بھی کمب دیا تے ڈر دیا ہوتی ہیں تسبیحاں بیان کرتے نے. وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ فَيُصِيبُ بِهَا مَن يَشَاءُ, اللہ چاہتا ہے گرا دیندا ہے. اللہ اکبر, جیدے تے چاہتا ہے گرا دیندا ہے, کوئی روکن والا نہیں, وہ رک سکتی بھی نہیں. اس واسطے اللہ کریم نے فرمایا یہ لوگ جڑے وہ یجادلون فی اللہ دے بارے دے اندر جھگڑا کرتے پھرتے نے کہ اللہ دے بارے دے اندر منن نہ منن دا, جے بھی جھگڑا کہ رب ہے یا نہیں ہے, جے بھی جھگڑا یہ جھگڑا کرتے پے نے. وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَالِ, اللہ بڑی زیادہ شدید قوت والا ہے, طاقت والا ہے, محال طاقت والا. اور اللہ نے تے ایتھو تک بھی مقا دی اپنی پہچان کروانے دی. اللہ فرما دینی وللہ یسجد من فی السماوات والارض طوعا وکرہا, فرمایا جو کچھ زمین تے آسمان دے اندر ہر چیز اللہ دے سامنے سجدہ کر دیے, خوشی نہ خوشی, خوشی نال بھی تے نہ خوشی نہ, ایدا کی مطلب. اگے اللہ فرمایا وَظِلَالُكُمْ بِالْغُدُوِّ
الغدو والآفال انہاں دے سائے وی صبح شام سجدہ کردے ہیں خوشی نال تے مومن سجدہ کردا اے تے انہاں جڑے کافر لوگ نے نا انہاں دے سائے مومناں دے وی تے کافراں دے وی جناب دہریاں دے وی کمیونسٹاں دے وی ہر چیز دے سائے درختاں دے جناب ہر چیز دے سائے وی سجدہ کردے نے یعنی ویکھنا بندیا تیرا سایہ کو جو بندی ہوے زمین تو سجدے تو زمین دے اتے سجدے اندر ڈگیا رہندا اے جی سایا بھی زمین تے وہ زمین تے ڈگیا رہتا وہ تو اٹھ ہی نہیں سکتا اللہ نے نظام ہی ایسا بنایا واہ جی واہ کمال ہو گئی آج دے اس خصوصاً اس حد دے اندر اللہ کریم نے فرمایا سن لے پھر میرا دل کرتا میں آیت پڑھا وَإِلَّا يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ والآصال ایدر ویکھو نا اللہ نے فرمایا او لوگ ہن دو لوگاں دو طرح دے لوگاں دیاں صفتاں بیان ہوئیاں ایک تے او نے للذین استجابوا لربہم الحسنا دے حکم مندے نے اللہ دے حکماں نوں بجا لے آندے نے نا اوناں واسطے بھلائی اے اوناں واسطے بھلائی اے جڑے لوگ اللہ دا حکم مندے نے والذین لم یستجیبوا جڑے لوگ اللہ دے حکم دی بجاوری نہیں جے لے آندے یعنی اللہ دا حکم نہیں مندے لو ان لہم ما فی الارض جمیع اگے فرمایا ہوا مثلہ معہ واہ جی واہ فرمایا اگر یہ لوگ جو کچھ زمین دے اندر ہے وہ جی زمین میں جو کچھ ہے وہ اور اتنا زمین دے اندر جو کچھ ہے اتنا دی مثل ہور واہ جی واہ فرمایا اللہ کریم نے سن لو لو ان لہم ما فی الارض جمیعا ومثلہ معہ لافتدوا بہ یعنی زمین دے اندر جو کچھ بھی ہے جدے اندر ساری زمین دے خزانے سب کچھ آ گیا پہاڑ آ گیا جمع دات نوا سب کچھ خرچ کر دے وے فدیہ دے دے وے اور جتنا اتنا زمین جتنا ہور بھی اتنا ہور بھی فدیہ دے دے وے تے چھٹکارا نہیں ہے اللہ دے دربار تو چھٹ نہیں سکتا جڑا اللہ دا حکم نہیں منے گا اولائک اللہ لهم سوء الحساب انہ دا اے او لوگ نے جنہ دا بہت برا حساب ہے بڑا ہی برا حساب ہوئے گا ومأواہم جہنم انہ دا ٹھکانا جہنم ہوئے گا وبئس المآب برا ٹھکانا ہے جہنم دا اور اللہ کریم نے لوگاں دے بارے اندر فرمایا اولائک لہم عقب الدار انہاں دا آخرت دا بڑا ہی پیارا گھر ہے کنا لوگاں واسطے مینوں تھوڑا جا پیچھے جانا پے گا اللہ کریم نے فرمایا الذین یوفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق جڑے اللہ دے وعدیاں نوں کیتے وعدیاں نوں پورے کرتے نے وعدہ نہیں جے توڑ دے وعدہ پکا کرتے نے پکے وعدے نو توڑ دے نہیں والذین یصلون ما امر اللہ بی ان یوصل فرمایا جنہاں نو جوڑ لے گا اللہ نے حکم ارشاد فرمایا ہے انہاں رشتیاں نو جوڑ دے نے و یخشون ربہم و یخافون سوء الحساب
और अल्लाह को डरते भी ने और डरते ने बुरे हिसाब तो जरा उन्होंने पहले लोगों का सुन चुके हो बुरे हिसाब तो डरते ने इन्हों का कम की है क्यों लाई कल मुकबदार क्यों नवा त्याग बदा चंगा घर बन गया है والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة واہ جی کیسا نظام اتنے جوڑیا اللہ کریم نے فرمایا یہ لوگ اللہ دی رضا واسطے صبر کرتے نے نماز قائم کرتے نے نا اللہ دی راہ اندر اللہ دے دتے ہوئے رزق جو خرچ کرتے نے یعنی اعلانیہ بھی یعنی ظاہری طور تے بھی اور پوشیدہ بھی ہر گال اندر کرتے نے نا اور نال فرمایا ویدرؤون بالحسنۃ السیئہ اور فرمایا برائیاں نو نیکیاں دے نال بدل لیندے نے یعنی بریاں برائیاں ہوندیاں نے گناہ ہوندے نے نیکیاں کردے نے تبادلہ ہو جاندا ہے کیوں جی اللہ اکبر اللہ یعنی ٹال دیندے نے ہاں جی نیکیاں دے نال برائیاں نو ٹال دیندے نے ٹھیک ہے ہن تے بعد آ گیا نا ترجمہ جی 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 اس واسطے اللہ نے فرمایا اولا لَهُمْ عُقْبَ الدَّارِ یہ کوئی تے لوگ نے جنہ دا آخرت اندر ٹھکانا ہے آخرت اندر گھارے جنت عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب واہ واہ قرآن تیری عظمت تو قربان جائیے کمال ہو گئی اللہ فرمایا انہاں نوں جنت عدن دے اندر داخل کر دیتا جائے گا اور انہاں لوگاں نوں جنہاں نے نیک عمل کیتے اپنی اصلاح کیتی انہاں دے آباؤ اجداد نیک لوگاں دے آباؤ اجداد انہاں دیاں بیویاں انہاں دیاں اولاداں جنہاں لوگاں نے انہاں دے آباؤ اجداد بیویاں اولاداں چوں نیک عمل کیتے نا اور فرمایا جنت اندر داخل کر دیتا جائے گا اگر نیک نہیں نے انہوں نے اپنی صلاح نہیں کی تھی پھر بھاوے نبی دی بیوی ہے نبی دا بیٹا ہے نبی دا باپ ہے انہوں نال اللہ دا کوئی وعدہ نہیں ہے اللہ فرمایا انہوں نال اور انہوں دے نال دے انہوں دے آباؤ اجداد انہوں دیاں بیویاں تے بیٹے اولاداں یہ سارے دے سارے جنت اندر نیک لوگ داخل کیتے جان گے جنہوں نے اپنی صلاح کر لئی والملائكة يدخلون عليهم من كل باب فرمایا ہر دروازے اللہ دے فرشتے داخل ہون گے نا انہاں تے کہن گے سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار تہاڈے تے سلام دیاں ہون اے ساریاں نعمت ایک دے ترجمہ دوسرا چنگے رہے ہو نعما فنعما اور تیسرا ترجمہ یعنی آخرت دے گھر دیاں نعمتاں اے تہاڈے واسطے تہاڈے صبر دے بدلے اللہ نے عطا فرما چھڑیاں نے ہن سلامتیاں تہاڈے واسطے نعمتاں تہاڈے واسطے آخرت دا بہترین ٹھکانا عقبت دار اے تہاڈے واسطے تہاڈی عقبت دا گھر اے تہاڈے واسطے باتاں تے ختم نہیں ہو سکدیاں لیکن اس سپارے دے اندر 13ویں سپارے دے خلاصے دے اندر سورہ ابراہیم دے وچوں صرف میں تھوڑیاں جیاں حضرت ابراہیم علیہ السلام دیاں دعاواں دا تذکرہ کرا ایمان تالا ہو جان اللہ کریم نے فرمایا او اذ قال ابراہیم رب اجعل هذا البلد آمنا فرمایا
फरमाया हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम ने जदों अल्लाह दे हुजूर अर्ज कीता कहंदे रब इजअल हाज़ल बलद आमिना अल्लाह इस घर नु अमन वाला बना दे वजनुबनी व बनिया अन नअबुदल अस्नाम अल्लाहु अकबर अल्लाह कहंदे ने अल्लाह सोणिया अल्लाह जी इस घर नु अमन वाला बना दे अल्लाह मेनू और मेरी औलाद नु ऐ बुत्तां दी पूजा तो बुत्तां सनाम बुत्त नु बुत्त दी जमा सनम दी जमा सनाम ए अल्लाह बचा के रखी असीं बुत्तां दी इबादत ना किधरे करन लग जाइए बुत्तां दी पूजा तो सानू बचा करके रखी रब्बी इल्ला गुल्ला अज़लल कतीरन मिनल लिसा मिनन नास अल्लाह इला ने बहुत सारे लोग गुमराह कर छड़े आए फमा तबी फमन तब यानी अल्लाह जेड़ा मेरी इतिबा करेगा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कह रहे ने अल्लाह जेड़ा मेरी गल मनेगा मेरी इतिबा करेगा ओ ते मेरे नाल दा है इल्लाहु मिन्नी ओ मेरे नाल दा है ओ मेरा है ओ मन असानी फइन्नका गफूरुर रहीम अल्लाह जे जे ना जेड़ा बंदा मेरी ना फरमानी करेगा फिर तू जान ते तेरा काम जाने तू गफूर रहीम है फिर भी कल दे दरस अंदर आया सी हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम कोल ओला नु बेटे दी खुशखबरी देण वास्ते फरिश्ते आए लूत अलैहि सलाम दी कौम ते लूतियां ते अजाब गल्ला करके आए हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम नु पता चलिया लूत दी कौम ते लूतियां ते अजाब नाज़िल होण लगे आए फरिश्तियां दे नाल मुबहसा कर लग गए रिश्तियां दे नाल मुबासा कर लग गए बहस मुबासा गल बात कर लग गए मुजादला हाँ जी आप कहते ने कि ना एजाब नू लै जो हाँ जी डल जाए रिश्तियां ने क्या सुने हाँ जी आ रिजहन हाजा इब्राहिम इस गल नू हुण जान दे अल्लाह दा अजाब जदों आ जांदा वो फिर टलिया नहीं करता हूँ आ करके रहेगा अल्लाह अकबर अल्लाह के नबी कितने नरम दिल होंगे ने अल्लाह हलीम भी आख्या अवाहुन भी आख्या मुनीब भी आख्या एको है तंदर बेशक इब्राहिम बुरदबार भी सन अल्लाह ते नरम दिल भी सन अवाह नरम दिल मुनीब बार बार अल्लाह की तरफ रजू करने वाले जिहड़ा अल्लाह का बूहा मान लैंदा नरम दिल होंदा है क्यों जी अल्लाह का दरवाजा उहदा दिल नरम हो जाता है बातां ताइयां मानदा है ना अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह कहंदे कीने कमालां हो गईयां कहंदे फमन तबिअनी फइन्नहु जेड़ा मेरी इत्तेबा करेगा मेरे पीछे चलेगा फइन्नहु मिन्नी ओ मेरा है ओ मेरा है और मन अतानी जेड़ा मेरी ना फरमानी करेगा फइन्नका गफूरुर रहीम अल्लाह तू गफूर रही में फिर तू जान तेरा काम जाने अगे दुआ कर दे कल अस्कल तुम दुर्रियती विवाद विवाद इन गैरी दी दर इन दबी कल मुहर्रम अल्लाह सुनिया कैसा जी रब दे नबी ने दुआ की थी अपनी बीवी नू अपने बच्चे नू गैर दी तरह वादी अंदर छोड़ के इवें हरम दे नालों हतीम वाले पासों जिधर रहमत दा परनाला गिरदा है उस पासों गुजर दिया होया अगे सामने जा रहे ने जबले काबा नू आखदे ने जबले काबा दी ओट अंदर होके मुंह काबे वल कर लैंदे ने कहंदे ने अल्लाह सुनिया हुण तेरा हुक्म मन्निया ते दुआ भी मैं कर सकना अस्कल तुम दुर्रियती विवाद अल्लाह सुनिया
गैर जिदराबादी दे अंदर छोड़ करके जा रहे हैं जिथे ना गैर जिदर अल्लाह जिथे ना खा ना गा दी तेर ना आदम ना आदमजाद ना मूज ना कुमूलस ना गम खार दूर दूर तक सब्जा नजर नहीं आंदा और सुके पहाड़ सालां दे साल गुजर जांदे ने बारिश दी बूंद नहीं पैंदी इहो जे सुके पहाड़ा दे अंदर छोड़ करके जा रहे हैं अल्लाह मैनू परवाह इस वास्ते नहीं परेशानी इस वास्ते नहीं कल मुहर्रम अल्लाह तेरे घर अंदर तेरे घर दा पड़ोस है तेरे अल्लाह तेरे घर दा गवांडी बना करके जा रहे हैं तेरे घर दे पड़ोस अंदर छट करके जा रहे हैं अल्लाह सोनिया अल्लाह जी सब तो पहली मेरी गुजारिश है रब्बना लियुकीमु सला अल्लाह नमाज कायम करते रहे फजअल फजअल अफ़ईदतन मिनन नास तहवी इलैहिम अल्लाह सोनिया लोगों के दिलों नूं इधर मोड़ दे कैसा मोड़े अल्लाह ने मेरा भी दिल तड़पेगा भी बारी होके आ जाएगा है जी दिल बार बार उधर नूं मुड़िया रहेगा कदों अल्लाह मौका देवे ते मैं फिर जावां अल्लाह दिलों नूं मोड़ दे अल्लाह ने मोड़ दिता नाले अर्ज करते वरज़ुक़हुम मिनस्समावाति लअल्लहुम यशकुरून अल्लाह सोनिया फलां चो रिज़क देवी ते तेरा शुक्रिया अदा करते रहन इस वास्ते नाल कहने रब्बना इन्नका तअलमु मा नुख्फी व मा नुलिन अल्लाह सोनिया जो तेरे दिल अंदर है अल्लाह मेरे दिल दिया तू सारिया ही जानना है अल्लाह मैं तेरे दिल दी कोई भी नहीं जानता और मैं यख्फा अलल्लाहि मिन शैइन फिल अर्ज़ि वला फिस समा अल्लाह सोनिया अल्लाह जी जो कुछ पोशीदा है अल्लाह तेरे तेरे हर चीज जो आसमाना ते जमीना दे अंदर है कोई चीज भी तेरे वास्ते ते पोशीदा नहीं है नाल कहंदे अलहम्दुलिल्लाह अल्लज़ी वक़बली अलल किबर इस्माईल व इसहाक अल्लाह अल्लाह सोनिया शुक्र उस जात दा अल्लाह के कह रहे अल्लाह शुक्र उस जात दा जिसने बुढ़ापे दे अंदर हलल की बारी के बुढ़ापे नूं आख्या जांदा है जिन्ने बुढ़ापे दे अंदर मैनूं इस्माईल ते इसहाक अता फरमाए सुभान अल्लाह ते ये हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम दी दुआ है ना एक साडे फैसलाबाद दे है जी जनाब ए तांदले वाले दे नाल इनू आने दे मौलाना इब्राहिम वो भी उन्हां दा नाम इब्राहिम सी ते ए मौलवी सन ते वो पैगंबर सन उन्होंने दुआ की ते तर्जमा इन्ना कर छड़िया सुभान अल्लाह कहंदे ने जे देवे ते देंदा अल्लाह नी तू उसे ते रख तसल्लानी जेड़ा भरदा है हर कहंदा पल्लानी तेरा हो जाएगा बेड़ा पार नी एक दिन मर जाएंगी अल्लाह बाजला खैर पुकार नी एक दिन मर जाएंगी किते पुत्र दित्ती जांदा है किते धीआं ही धीआं तां बारिश पई लिया गए इनकार एक दिन मर जाएंगी अल्लाह बाजला खैर पुकार एक दिन मर जाएंगी जद मौत आवे तकदीरां दी उत्थे लत नहीं अड़दी है
हाँ तुसी कहो पीरां दी, मैं कहना ना ना बदलिया जा सकता है जनाब, माहौल ते जरूरत दे मुताबिक तरमीम हो सकती है। एक कड़ा कुरान दी है ते या हदीस है जिहदे अंदर तरमीम नहीं हो सकती। जद जिहड़ा लफ्ज जुमला किसे दा लिखिया होया किसे नूं चुभे ते असीं बोलीए क्यों, जद मौत आवे तकदीरां दी उत्थे लत नहीं अड़दी वीरां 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 दी, उत्थे लत नहीं अड़दी वीरां दी ना जोर वरा अमीरां दी, जद खिच लैंदे रब तार नी इक दिन मर जाएंगी। ऐ मैनी शुक्रिये दा वल सिखां दे गए अल्लाह, रहमतां दे मी पावे औलादा दे देवे। मैं तुन मैनू तुहानू ही चाहीदा सी आखिए, हजरत इब्राहीम अलैहि सलाम ने जिवें शुक्रिया अदा करन दा वल दस्या, कहिंदे ने अलहम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी वगबली अलल किबरी इस्माईल व इसहाक। अल्लाह नाल कहिंदे ने इन्ना रब्बी लसमीउ दुआ, बेशक मेरा रब दुआवां दा सुनने वाला है। अग्गे ओ दुआ जेड़ी नमाज़ां च पढ़ी जांदे ओ, रब्बी जुअलनी मुकीमत सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ, रब्बना ग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमावे। अज दा चीदा चीदा थोड़े थोड़े बस ऐ विचों विचों चीज़ा बयान हुई, सूरह इब्राहिम इतनी बड़ी सूरत है लेकिन ये सिर्फ उन्होंने चंद दुआवां दा तज़करा होया, कुछ दा तर्जमा हो सकिया कुछ दा नहीं। जिहड़ा आंदा है तर्जमा जिन्ना आयतां दा, इस वास्ते नहीं करन दी जरूरत पई। ये अज दा अल्लाह दी तौफीक नाल 13वें सिपारे दा खुलासा मुकम्मल होया, इंशाअल्लाह कल 14वें सिपारे दा खुलासा होएगा। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। एक बात रह गई कि असीं इंशाअल्लाह 21वीं रात नूं अल्लाह दी तौफीक दे नाल इसे मरकज दे अंदर 10 बजे सूरह यूसुफ दा खुलासा शुरू करांगे इंशाअल्लाह। 10 बजे ठीक 10 बजे शुरू होएगा अल्लाह दे फजल नाल, फिर वह खुलासा 11 बजे तक भी चल सकता है, 11:30 तक भी चल सकता है, 12 तक भी, 1, 2, 3 भी बज सकते हैं इंशाअल्लाह अल्लाह की तौफीक नाल। सुभानकल्लाह।